शहबाज शरीफ ने गजा बोर्ड ऑफ पीस के मसवदे पर दस्तखत करके नून लीग की सियासत के खात्मे पर दस्तखत कर दिए। बेच दिया फ़लस्तीन और पहुंचा दिया गजा काज को नुकसान। अब नून लीग की हुकूमत इसराइल को भी तस्लीम कर लेगी। दोस्तों, ये आम तासुर है जो कि पूरे मुल्क में फैल चुका है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप के गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के बाद से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान अपनी फ़ौज भेजेगा गजा और हमास को करेगा गैर मुसल्लह। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि एतराज़ तो ये भी लगाया जा रहा है कि चीन ने साफ इनकार कर दिया गजा पीस बोर्ड में शिरकत से, तो पाकिस्तान क्यों शामिल हुआ। दावा किया जा रहा है कि ऐसा करके पाकिस्तान ने चीन से ताल्लुकात बिगाड़ लिए। ऊपर से अमेरिका के इत्तेहादी यूरोप ममालिक भी इस बोर्ड का हिस्सा नहीं, मगर पाकिस्तान शामिल हो गया इसमें। ये बेवकूफ़ी है, बेवकूफ़ी। मगर क्या ये एतराज़ात, खदशात और इल्ज़ामात दुरुस्त भी हैं या फिर नहीं? क्या पाकिस्तान ने गलती की गजा अमन बोर्ड का हिस्सा बन के? क्या तारीख का सबसे बड़ा जुआ खेल गया पाकिस्तान? और मिलियन डॉलर सवाल ये कि क्या नून लीग और इसकी सियासत को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा इस फैसले से? ये और इन जैसे जितने भी सवाल आपके जहन में हैं, इन सब का जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में। तो दोस्तों, बात है सीधी और सादा। 100% दुरुस्त फैसला है पाकिस्तान का गजा अमन बोर्ड में शिरकत का। ये पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होगा और गजा के लिए भी। वैसे भी दूसरी ऑप्शन नहीं थी हमारे पास। आए गुत्थी सुलझाने की कोशिश करते हैं। देखें, हमारे बेहतरीन ताल्लुकात हैं अमेरिका से। डोनाल्ड ट्रंप तारीफ़ों के पुल बांधते नहीं थक रहे। पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल के इंडिया और नरेंद्र मोदी को मुसलसल तंज का निशाना बना रहे हैं वो, बल्कि यूँ कहें कि रुसवा कर रहे हैं। भारत से मई 2025 की जंग जीतने के बाद से दीवाने हो गए हैं ट्रंप पाकिस्तान के। वो बेतहाशा बार 8 तैयारे गिराए जाने का जिक्र कर करके भारत के जख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं। भारत लाखों करोड़ों डॉलर्स की लॉबिंग फिल्म हायर करने के बावजूद राम नहीं कर पा रहा ट्रंप को। ट्रंप ने भारत पे 50% टैरिफ लगा दिया। रूसी तेल खरीदने पर 500% टैरिफ की धमकी दे डाली। सांस ही नहीं लेने दे रहे वो भारत को। तभी तो भारत इनकी हर बात मानने पर मजबूर होता जा रहा है। रूस से तेल की खरीदारी कम कर दी इसने। मुकम्मल बैकफुट पे आ चुका है भारत अमेरिका के सामने। तभी तो नरेंद्र मोदी को खुद इंडिया में सरेंडर मोदी कहा जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने बेहतरीन डील की टैरिफ पर अमेरिका से। अच्छी खासी छूट दी डोनाल्ड ट्रंप ने हमें, बल्कि सदके वारी जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से 12 मुलाकातें कर चुके हैं वो। हद तो ये है कि प्रोटोकॉल के तकाजे बलाए ताक रखते हुए फील्ड मार्शल से वाइट हाउस में मुलाकात की उन्होंने। तकरीबन हर मुल्क की क़यादत के लत्ते ले रहे हैं ट्रंप, सिर्फ पाकिस्तान की क़यादत की तारीफ़ें कर रहे हैं। तभी तो आलमी मीडिया ये कह चुका कि डोनाल्ड ट्रंप को कैसे खुश करना है कोई शहबाज शरीफ से सीखे। हद तो ये है कि इंडियंस कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान के सफ़ीर हैं ट्रंप अमेरिका में। पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर को ही अपना सफ़ीर बना लिया। दोस्तों, ये सब कामयाबियां कोई आम कामयाबियां नहीं बल्कि कारनामे हैं, कारनामे। दुनिया तरसती है इन सब के लिए, मगर ये सब आनन फानन उल्टा पड़ सकता था। चुटकी बजाते ही सूरत हाल तब्दील हो जाती अगर पाकिस्तान ना बनता हिस्सा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा अमन बोर्ड का। ट्रंप ऐसी तैसी फेर के रख देते पाकिस्तान की। हाल हमारा ये है कि IMF की ऑक्सीजन पे चल रही है हमारी इकोनॉमी। ट्रंप के एक इशारे पे IMF की स्ट्रोक देता, कड़ी से कड़ी शराइत आयद करता, भाग जाता पाकिस्तान को कर्ज देने से। यूँ खुदा न खास्ता दिवालिया हो जाते हम, फिर पत्थर के दौर में चले जाते हम। क्योंकि दिवालिया होना जिस कदर ख़तरनाक होता है ना, इसका शायद अंदाज़ा ही नहीं है बहुतों को। खाने को रोटी और पीने को पानी से तरस जाते हैं दिवालिया ममालिक। ना बिजली होती है, ना तेल, ना अस्पताल चलते हैं, ना कारोबार और ना ही स्कूल। ऊपर से इंडिया से बेहतरीन ताल्लुकात बनाकर इसे हर तरह के फ़वाइद भी देते डोनाल्ड ट्रंप। यानी पाकिस्तान का गजा अमन बोर्ड का हिस्सा ना बनना अपने पाँव पर आप कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ होता। आ बैल मुझे मार वाला हिसाब हो जाता जनाब। अब बताएं, गलत किया पाकिस्तान ने या ठीक, गजा पीस बोर्ड का हिस्सा बन के? और इस बोर्ड का हिस्सा ना बनने के नुकसानात को भी छोड़ें। अमेरिका है सुपर पावर और ट्रंप दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स। ऐसे में बिला वजह पंगा लेने की क्या ज़रूरत इनसे।
آخر کیوں نہ ہوتے ہم شامل اس بورڈ میں؟ اصل سوال تو یہ ہے نا، کیونکہ اس میں شمولیت کے ہمیں بے تحاشا فوائد ہیں، جبکہ نقصان ایک بھی نہیں۔ خود غزہ کو فائدہ ہے پاکستان کی شمولیت کا، اور اگر پاکستان نہ شامل ہوتا تو نقصان ہوتا غزہ کو۔ آئیں سمجھتے ہیں اس نہایت اہم نقطے کو۔ معاملہ یہ ہے کہ اسرائیل نے اعتراض کیا ہے قطر اور ترکیے کی غزہ پیس بورڈ میں شمولیت پر۔ اس کا کہنا ہے کہ حماس کے نمائندے ہیں یہ دونوں ممالک۔ اب آپ بتائیں کہ ایسے میں پاکستان کا شامل ہونا ضروری تھا یا نہیں غزہ پیس بورڈ میں؟ کیونکہ فلسطین کے حق میں آواز اٹھائے گا پاکستان، سہارا بنے گا قطر اور ترکیے کا، یوں غزہ کی زبردست نمائندگی ہو جائے گی اس بورڈ میں۔ ویسے بھی جب پاکستان اس بورڈ کا حصہ ہوگا نا، تو اسرائیل بھی حد سے تجاوز نہیں کر سکے گا، کیونکہ پاکستان سے پنگا نہیں لے سکتا اسرائیل۔ یوں اگر کوئی حقائق پر مبنی بات کرے تو کبھی نہیں کہہ سکتا کہ پاکستان کی شمولیت کا نقصان ہوگا غزہ کو، بلکہ وہ یہی کہے گا کہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ رہی بات اسرائیل کو تسلیم کرنے کی، تو وہ کہاں سے آ گئی بیچ میں؟ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا شوشہ محض پروپیگنڈا ہے، پروپیگنڈا۔ خیر، پاکستان کی شمولیت سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ غزہ میں امن ہو جائے گا، جنگ نہیں ہوگی۔ اس سے بڑھ کر فائدہ اور کیا ہو سکتا ہے بھلا؟ بھلے ہی تعمیر نو نہ ہو غزہ کی، بس امن آ جائے، وہی امن جس کو ترس گئے مظلوم فلسطینی۔ اور مت بھولیں کہ صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ کئی ایک مسلم ممالک حصہ بن چکے اس بورڈ کا۔ سعودی عرب، ترکیے، UAE، قطر، مصر، بحرین، اردن، مراکش، کویت اور دنیا کا سب سے زیادہ آبادی والا مسلم ملک انڈونیشیا۔ ایسے میں پاکستان اگر نہ بنتا اس کا حصہ، تو امریکہ ان مسلم ممالک سے بھی تعلقات بگاڑ بیٹھتا، کیونکہ سب مسلم ممالک خاص کر ترکی اور سعودی عرب کے مشورے سے ہی شامل ہوئے ہیں ہم غزہ بورڈ آف پیس میں۔ اگر ہم الگ تھلگ ہو جاتے تو تنقید کرتی دنیا پاکستان غزہ کاز سے پیچھے ہٹ گیا۔ اور اب اس سوال کا جواب کہ چین، فرانس، روس اور برطانیہ سمیت کئی ایک ممالک حصہ نہیں بنے غزہ امن بورڈ کا، تو ہم کیوں بن گئے؟ اس کا جواب بھی انتہائی سادہ اور آسان ہے۔ چین کے مشورے سے ہی گئے ہیں ہم۔ دوسری بات یہ ہے کہ چین کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کی شمولیت کا چین کو فائدہ ہی ہے، نقصان نہیں۔ ویسے بھی چین امریکہ سے پنگا لے سکتا ہے، مگر پاکستان نہیں، ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے یہ۔ رہی بات یورپی ممالک کی، تو ان کا تو بھائی جان پھڈا پڑ گیا ہے گرین لینڈ کے معاملے پر امریکہ سے۔ جو ممالک اس معاہدے میں شامل نہیں ہوئے، ان کے مسائل چل رہے ہیں امریکہ بہادر سے۔ امریکہ نے ناک میں دم کر رکھا ہے ان کی۔ وہ سب ممالک ناراض ہیں امریکہ سے، لیکن ہمارے تعلقات بہترین ہیں۔ اگر یورپ کی لڑائی نہ ہوتی امریکہ سے، تو کیا وہ نہ بنتا اس بورڈ کا حصہ؟ یقیناً بنتا۔ ہماری کوئی لڑائی نہیں، سو ہم نہیں بن رہے۔ سادہ سی بات ہے یہ، جو بہت سو کو سمجھ نہیں آ رہی۔ ویسے بھی ہم کیوں ڈونلڈ ٹرمپ کو انکار کر کے پرائی لڑائی میں کودتے؟ ٹیگ لگ جاتا پاکستان پہ امریکہ کے مقابلے میں یورپ کی حمایت کا، اور ہمیں نہیں آنا تھا بچانے امریکہ کے قہر سے کسی ایک بھی یورپی ملک نے، کیونکہ وہ یورپ جو اپنے ملک گرین لینڈ کی حفاظت نہیں کر پا رہا، وہ بھلا ہمیں کیسے اور کیوں کر بچاتا؟ خیر، ان تمام دلائل کے باوجود تاثر یہی ہے کہ پاکستان نے ہاتھ کٹوا دیے، گھٹنے ٹیک دیے امریکہ کے سامنے غزہ پیس بورڈ کا حصہ بن کے۔ یہ نہایت مضبوط تاثر ہے جسے زائل کرنے میں نون لیگ کی سرکار مکمل طور پہ ناکام ہو چکی۔ کم از کم اب تک تو یہی صورتحال ہے۔ اپوزیشن خاص کر PTI اسے ہاٹ ایشو بنا رہی ہے، جبکہ حکومت اور نون لیگ بیانیہ بنانے میں ناکام ہو گئی ہے۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو واقعی شدید نقصان ہوگا نون لیگ کی سیاست کو۔ اس لیے حکومت کو پارلیمان کو اعتماد میں لینا ہوگا، میڈیا کے ذریعے اصل بات بتانا ہوگی، یہ تاثر زائل کرنا ہوگا کہ غلطی کر بیٹھا ہے پاکستان غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت اختیار کر کے۔ اور اگر یہ نہ کیا اس نے، تو ایسا پھر خمیازہ بھگتنے کو تیار رہے۔ اب آپ کمنٹس کر کے بتائیں کہ کیا نون لیگ کی وفاقی حکومت پاکستان کے عوام کو غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت کا سچ بتانے میں کامیاب ہو جائے گی یا نہیں؟ اور ہاں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر کے گھنٹی بجائیں۔